क्वेश्चन नंबर 4 है, एक्सरसाइज आपकी मिसलिनियस एक्सरसाइज है और वो भी आपके पास चैप्टर नंबर 1 की है। यूज़ द प्रॉपर्टीज ऑफ एक्सपोनेंट टू सिंप्लीफाई ईच ऑफ द फॉलोइंग। अब आप अगर नोटिस करो तो हर तरफ आपको बेसिस सेम दिख रही होंगी, ठीक है। अब हम ऐसे कर लेते हैं कि बेस हम कॉमन ले लेंगे और सारी पावर्स को कंबाइन कर लेते हैं। ये सबसे आसान तरीका होता है क्योंकि ये सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। ये मल्टीप्लिकेशन है, ये इसको मल्टीप्लिकेशन, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन को आप डॉट से भी शो कर लेते हैं, ठीक है। अब पावर सब कंबाइन कर लें। यहाँ कुछ भी नहीं है तो 1 है, 1 की पावर प्लस है, 3 की पावर -2 की पावर +3 है, ठीक है। अगर कोई साइन नहीं है तो प्लस हम लेते हैं। अब जब आपके पास डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाएगा तो वो +3 हो जाएगा। अब -2 हो गया, 3 + 3 6 हो गया। और पहले आप ऐसे करें, जो सेम साइन वाली वैल्यू है बेहतर ये होता है कि आप पहले उसको सॉल्व कर लें, ठीक है। 6 और 1 7 हो गया और -4। अब ऐसे कर लें कि आप 7 में से जो है आप 4 माइनस कर लें तो आपके पास 3 आ गया, ठीक है। अब आपका आंसर जो है, चाहे तो आप इसको एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, ये एक्सपोनेंशियल फॉर्म है, ठीक है। और अब चाहें तो आप इसको मज़ीद सिंप्लीफाई कर सकते हैं, बल्कि कर लेना बेहतर है। अब इसको मज़ीद सिंप्लीफाई आप करेंगे तो आपको एक बात कही थी ना कि अगर आपके पास कोई भी वैल्यू हो और उसका साइन माइनस हो और पावर आपकी ऑड हो तो आपके पास साइन प्लस ही आए, साइन माइनस आ जाएगा और नंबर मल्टीप्लाई हो जाएंगे। तो नंबर अगर 3 टाइम मल्टीप्लाई होते हैं तो आप बता सकते हैं कि अब आपका नंबर यहाँ पर क्या आएगा, 8। तो ये सिंप्लीफाई करके भी आपने आंसर लिख लिया। अब अगर आप नोटिस करें, यहाँ पर आपको इस पोर्शन में 2 दिख रहा है, यहाँ पर आपको 3 दिख रहा है। अगर देखा जाए तो सारी ही वैल्यू न्यूमरेटर में सब मल्टीप्लाई हो रही है, ठीक है। इसी तरह डिनोमिनेटर में खुद के साथ ये दोनों मल्टीप्लाई हो रहे हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर बेस सेम ले लेते हैं। यहाँ पर 1/2 है, कोई साइन नहीं है तो प्लस है, यहाँ +3/4 हो जाएगा। और ये 1/2 जब डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में जाएगा तो माइनस साइन इस पर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इसके पास प्लस साइन है। जब भी डिनोमिनेटर से न्यूमरेटर में शिफ्ट करते तब भी साइन चेंज होता है। अगर प्लस है तो माइनस हो जाएगा और अगर माइनस होता तो प्लस हो जाता। अब ये सेम वैल्यू अपोजिट साइन ये कट गया तो आपके पास 2 की पावर 3/4 रह गई। अब इसको भी साथ ही हमने लेके चलना है। 3 की पावर आपके पास +1 है, अगर कुछ नहीं तो +1 होती है। ये आपके पास +3/2 है और ये माइनस जो है जब ऊपर शिफ्ट होगा तो 1/2 हो जाएगा। अब हमने पावर में रहते ही इसका एलसीएम लेना होता है, ठीक है। तो मैं ऐसे करती हूँ, यहाँ साइड पर आपको एलसीएम लेके दिखा दूँ तो आपके पास 2 एलसीएम आ जाता है। अगर आपको कुछ चीज़ भूल रही है तो आप यहाँ रफर देख सकते हैं, एलसीएम 2 आ गया। अब जो चीज़ आप एलसीएम में लेते हैं वो बेसिकली आप इन सब वैल्यूज़ के साथ मल्टीप्लाई कर रहे होते हैं ताकि आपको ये फैसला आसान हो जाए कि यहाँ पर न्यूमरेटर में क्या आएगा, ठीक है। तो वो मैं आपको भी बता दूँ, 2 × 1 तो 2 आ गया। ये आपके पास 2 कैंसिल हो गया तो ये 3 आ गया। ये 2 कैंसिल हो गया तो 1 आ गया। तो अब आप कैलकुलेट करें तो आपके पास क्या आ गया, 6। तो 2 3 टाइम्स 6, यानी कि इसका जब आपने एलसीएम लिया तो आपके पास पावर में अब क्या रह गया, आपके पास पावर में रह गया है 2 की पावर में 3 की पावर थी, सॉरी 3 ठीक था, 3 की पावर में आपके पास 3 आ गया, ठीक है। अब आप देखते हैं मज़ीद इसको और अगर सिंप्लीफाई करना है तो आप इसको आप जो है 3 को 3 टाइम मल्टीप्लाई कर लें तो 27 आ जाएगा। फिर इसको मज़ीद सिंप्लीफाई आपने करना है तो मगर मेरे ख्याल में शायद इतने ही तक ही आंसर काफ़ी है, ठीक है ना। यही आंसर काफ़ी है इसका, ठीक हो गया। Determine whether each statement is true or false if false. Give an example of a number that shows the statement is true. पहली स्टेटमेंट हम देखते हैं, एवरी रैशनल नंबर इज एन इंटीजर। अब इंटीजर भी जान लो क्या चीज़ है, अब रैशनल नंबर भी जान लो क्या चीज़ है। इंटीजर्स आपको पता है कि वो नंबर लाइन पर दोनों एक्सट्रीम में रन करते हैं। वो आपके पास होल नंबर होते हैं, 0 से स्टार्ट होते हैं और नंबर लाइन पर दोनों डायरेक्शन में वो मूव करते हैं, ठीक है ना। यानी दोनों डायरेक्शन पर रीड किए जाते हैं, 0 से लेफ्ट एक्सट्रीम पर, 0 से राइट एक्सट्रीम पर, ठीक हो गया। फिर आपके पास रैशनल नंबर क्या होते हैं, उसमें इंटीजर्स भी आ जाते हैं, उसमें फ्रैक्शन में भी वैल्यू आ जाती है, ठीक है। देखिए इंटीजर्स में फ्रैक्शन में वैल्यू नहीं होती, रैशनल नंबर में होल नंबर में भी वैल्यू होती है और फ्रैक्शन में भी वैल्यू होती है। अब जब मैं ये स्टेटमेंट आपके लिए रीड करूंगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। अब चलें स्टेटमेंट रीड करें। एवरी रैशनल नंबर इज एन इंटीजर। अब हर रैशनल नंबर तो इंटीजर नहीं है, क्या आप इसको इंटीजर कहेंगे?
ٹھیک ہے، نہیں اس کو آپ انٹیجر نہیں کہہ سکتے. تو ہر ریشنل نمبر تو انٹیجر نہیں ہے نا، تو یہ اسٹیٹمنٹ آپ کے پاس رانگ ہو گئی. ٹھیک ہے، کیونکہ ریشنل نمبر میں تو آپ کے پاس فریکشن میں بھی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہو گیا نا، تو ایوری ریشنل نمبر از انٹیجر، تو ہر ریشنل نمبر تو انٹیجر نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا، یہ ایک آپ کا پارٹ ختم ہو گیا. 5 کا پارٹ نمبر بی، ایوری ریئل نمبر از این ارریشنل. ٹھیک ہے، اب ریئل نمبر آپ کو پتہ ہونی چاہیے کہ ریئل نمبر کیا ہوتے ہیں. آل نمبرز آر کالڈ دا ریئل نمبر ایکسیپٹ کمپلیکس نمبرز ہیں. دوسرا آپ اس کو یوں بھی سمجھ سکتے ہیں، ریئل نمبر از ایکوز ٹو یونین آف ریشنل اور ارریشنل نمبر. ٹھیک ہے، ریشنل نمبر میں آپ کے پاس انٹیجرز بھی آ جاتے ہیں، فریکشن میں بھی آ جاتے ہیں ویلیو، ہول نمبر بھی آ جاتا ہے، اس میں آپ کے پاس نیچرل نمبر بھی آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح ارریشنل نمبر میں آپ کے پاس ای پائی جیسے نان ٹرمینیٹنگ اور آپ کے پاس نان ریکرنگ ویلیوز آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی ان دونوں کا یونین جب آپ لیتے ہیں تو وہ آپ کا ریئل نمبر بنتا ہے. تو اس کو میں ریئل نمبر کہہ سکتی ہوں اور اس کو بھی میں ریئل نمبر کہہ سکتی ہوں. ٹھیک ہے، مگر میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ سارے ریئل نمبر آپ کے پاس ریشنل ہوں گے اور سارے ہی ریئل نمبر آپ کے پاس ارریشنل ہوں گے. ٹھیک ہے، ایسا نہیں ہو سکتا. یعنی پائی بھی تو آپ کے پاس ریئل نمبر ہے، مگر اس کو میں ریشنل نمبر نہیں کہہ سکتی. ای جو ہے وہ بھی آپ کے پاس ریئل نمبر ہے، مگر میں اس کو ریشنل نمبر نہیں کہہ سکتی. اسی طرح اگر 2 اور 3 فریکشن میں وہ بھی ریئل نمبر ہے، مگر وہ ریشنل تو میں اس کو کہہ سکتی ہوں، مگر اس کو میں ارریشنل نہیں کہہ سکتی. ٹھیک ہو گیا نا. تو اس طرح کی کچھ ویلیوز ہوتی ہے جن کو آپ کو سمجھنا ہوتا ہے. تو ہم اب اسٹیٹمنٹ ریڈ کرتے ہیں، ایوری ریئل نمبر از این ارریشنل. تو ہر ریئل نمبر تو ارریشنل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، اب یہ بھی میں نے آپ کو کہا یہ بھی ریئل نمبر ہے، کیونکہ یہ ریئل جو نمبر ہے اس کے یہ سیٹ ہے اس کا نا، مطلب دونوں کا یونین ہو جائے ریشنل ارریشنل کا تو ریئل نمبر بن جاتا ہے. تو آن دا ہول تو سارے نمبر ریئل نمبر ہی کہلاتے ہیں نا. تو سارے ریئل نمبر جو ہے وہ تو ارریشنل نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اسٹیٹمنٹ بھی ہماری رانگ ہو گئی. اب یہ بھی کچھ ملتی جلتی اسٹیٹمنٹ ہے، ایوری ارریشنل نمبر از اے ریئل نمبر. ٹھیک ہے، یہ بات صحیح ہے. ٹھیک ہے، ابھی آپ نے پڑھا کہ ریئل نمبر میں ریشنل اور ارریشنل نمبر دونوں ہوتے ہیں. تو ہر ارریشنل نمبر کو تو ہم ریئل نمبر کہہ سکتے، اس طرح ریشنل نمبر کو بھی ہم ریئل کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ایوری ارریشنل نمبر از اے ریئل نمبر، یہ ٹرو ہے. ایوری انٹیجر از اے ریشنل نمبر. ٹھیک ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں آپ کو کہ ایوری انٹیجر از اے ریشنل نمبر. تو یہ بات تو صحیح ہے، کیونکہ ہم نے کیا ڈیفینیشن میں پڑھا ہے کہ دا نمبر وچ آر ریٹن ان دا فارم آف پی اور کیو. ٹھیک ہے، نمبر کو پی اور کیو کی فارم میں ہونا چاہیے، اور پی اینڈ کیو بلانگس ٹو انٹیجرز. ٹھیک ہے، اور کیو از ناٹ از ایکوز ٹو 0، ہم نے یہ پڑھا ہے. تو اگر دیکھو تو ان نمبرز کے نیچے اگر کوئی نمبر نہیں تو 1 تو ہے، پی اور کیو کی فارم میں تو ہے سارے. ٹھیک ہے، اور جو آپ کے پاس پی اور کیو ہے وہ بھی انٹیجرز ہیں. تو ہر انٹیجر، یہ سارے انٹیجر جو ہے وہ ریشنل نمبر ہو سکتے ہیں نا. تو ہاں جی، ہم اس کو ریشنل نمبر کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، اب ایوری ریئل نمبر از ادھر اے ریشنل نمبر اور ارریشنل نمبر. تو اب وہ کہتا ہے ہر ریئل نمبر جو ہے یا تو ریشنل نمبر ہو سکتا ہے یا وہ ارریشنل ہو سکتا ہے. تو یہ بات بھی صحیح ہے. ٹھیک ہو گیا، کیونکہ آپ کے پاس آپ کو پتا ہے ریئل نمبر جو ہے نا ریشنل ارریشنل نمبر کا یونین ہوتا ہے. تو وہ ریئل نمبر یا تو کبھی ریشنل ہوگا اور یا کبھی ارریشنل ہو سکتا ہے. یہ بات درست ہے.